together. Radio 91, where it's always better. Where it's always better. Yo, सुबह का सूरज या शाम का रंग, we bring you joy हर जुबान का धन. Community की बात हम हैं आपके साथ, let's spread the love, चलो मिल के साथ. Tune in, turn up, दिल से बात करो. Radio मानो ताकि Guru FM के साथ चलो. Every voice counts, हर लम्हा यहाँ, चलो बात करके देखते हैं. Let's all shine on. Yo, let's all go. सेहत की बात और dreams to share. Radio Manu 92 FM, we're always there. From unity to joy, we bring the light. Every word, every tune makes everything right. Listen up, it's time to unite. Radio Manu 92 FM, shining bright. Dill se suno, we love and care. Chalo baat karke dekhte hain, let's take it there. So come along for the ride. Radio Manu 92 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. This is Radio Manu 90.0 FM. चलो बात करके देखते हैं. ये है रेडियो मानू 90.0 FM, पेश है जासूसी दुनिया. आदाब दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अनस और आप सुन रहे हैं रेडियो मानू. मैं हाजिर हूं आपके पसंदीदा शो जासूसी दुनिया के साथ. अब तक हम आपको इब्ने सफ़ी के नावल फरीदी और लियोनार्ड के छठे बाब का आधा हिस्सा सुना चुके हैं. चलिए फिर से आगाज़ करते हैं. हमीद फरीदी के आदात व अतवार से अच्छी तरह वाकिफ़ था. उसे गहरी सोच में डूबा हुआ देखकर उसने और ज़्यादा छेड़ना मुनासिब न समझा. वो ये भी जानता था कि फरीदी पर इस किस्म के सोच के दौरे शाज़ व नादिर ही पड़ा करते थे और उसके बाद वो ऐसे ऐसे भयानक काम कर डालता था जिनके तसव्वुर ही से अच्छों को इख्तिलाज होने लगे. खाने के दौरान में भी दोनों के दरमियान कोई गुफ्तगू ना हुई. खाना खा चुकने के बाद थोड़ी देर आराम करके दोनों दफ्तर रवाना हो गए. अभी फरीदी अच्छी तरह बैठने भी ना पाया था कि जैक्सन के यहाँ तलबी हो गई. क्यों भाई, खैरियत तो है? आज तुम्हारा चेहरा बहुत उतरा हुआ है, जैक्सन ने कहा. क्या बताऊँ, आज बहुत बड़ी गहरी चोट हो गई, फरीदी ने मुज़हमिल आवाज़ में कहा. उसके बाद उसने सारे वाक़यात जैक्सन को बता दिए. तुमने बहुत सख्त गलती की, जैक्सन ने हाथ मलते हुए कहा. तुम्हें उस लड़की को फ़ौरन हिरासत में ले लेना था. अफसोस, बहुत अच्छा शिकार हाथ से निकल गया. अगर वो गिरफ्तार हो जाती तो शायद लियोनार्ड भी ना बच सकता. मैं आपसे एक बार फिर अर्ज़ करूँगा कि लियोनार्ड का गिरफ्तार कर लेना हंसी खेल नहीं. खैर, मैं दुनिया में किसी बात को भी नामुमकिन नहीं समझता, जैक्सन ने कहा. लेकिन साहब, मुझे तो उसकी गिरफ्तारी नामुमकिन ही नज़र आ रही है, फरीदी मायूसाना अंदाज में बोला. मुझे हैरत है, जैक्सन ने मुअत्तजबाना अंदाज में कहा. मैंने कभी तुम्हारे मुंह से इतने मायूसाना अंदाज के जुमले नहीं सुने. पहले कभी इतने भयानक आदमी से मुकाबला भी नहीं हुआ. वो कुछ ही सही, जैक्सन ने सिगरेट सुलगाते हुए कहा. लेकिन कम अज़ कम तुम्हारे मुंह से इस किस्म के जुमले कुछ अच्छे मालूम नहीं होते. यह आपकी मोहब्बत है कि आप मुझे इस काबिल समझते हैं, फरीदी ने कहा. लेकिन मैं इसी में अपनी आफियत समझता हूँ कि खामोशी से बैठा रहूँ. क्या मतलब? जैक्सन ने चौंक कर कहा. क्या तुम इस केस से हाथ उड़ाना चाहते हो? जी हाँ, फरीदी ने कहा. और अगर इस पर मेरे अफसरान राज़ी ना हुए तो मजबूरन मुझे इस्तीफ़ा देना पड़ेगा. भाई, आज तुम्हारे मुंह से बड़ी अजीब अजीब बातें सुन रहा हूँ, जैक्सन ने उसे आंखें फाड़ फाड़ कर देखते हुए कहा. आखिर तुम्हें खौफ किस बात का है? ज़रा ये तस्वीर मुलाहिज़ा फरमाइए. फरीदी ने उसकी तरफ एक तस्वीर बढ़ा दी. जैक्सन तस्वीर देखते ही उछल पड़ा. कभी वो फरीदी की तरफ देखता और कभी तस्वीर की तरफ.
یہ تو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی بیوی ہے، تو کیا تم؟ جی ہاں، مجھے پاگل کتے نے کاٹا ہے کہ اس بوڑھی عورت کے ساتھ۔ تو پھر اس کا مطلب کیا ہے؟ جیکسن نے حیرت سے کہا۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر میں نے اس کیس سے ہاتھ نہ اٹھایا تو لیونارڈ اس تصویر کی ایک کاپی ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے پاس بھجوا دے گا۔ یہ تمہیں ملی کیسے؟ جیکسن نے پوچھا۔ فریدی نے سارا واقعہ سنایا۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ پرنس عدنان کو مشکوک سمجھ کر حراست میں لے لینا چاہیے۔ یہ کام آسان نہیں، ہمارے پاس اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں، اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ عراق کے شاہی خاندان سے تعلق رکھتا ہے۔ کہیں وہی لیونارڈ نہ ہو؟ جیکسن جلدی سے بولا۔ خدا بہتر جانتا ہے، فریدی نے کہا۔ اس کے متعلق کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ اچھا کیوں نہ ان اخبار والوں کو پکڑ لیا جائے؟ جیکسن بولا۔ ان کے خلاف بھی ہمارے پاس کوئی واضح ثبوت نہیں۔ واقعی یہ معاملہ بہت ہی پیچیدہ ہے، اور اسی لیے میں معافی چاہتا ہوں، فریدی نے کہا۔ تم عجیب آدمی ہو، جیکسن نے کہا۔ بس اس ایک تصویر سے ڈر گئے؟ ارے میاں، ایسے معجزے تو ہر اچھا فوٹوگرافر دکھا سکتا ہے، لیکن ایک شوہر اسے ماننے کے لیے تیار نہ ہوگا، فریدی نے کہا۔ خیر، انگریز شوہر اتنے تنگ نظر نہیں ہوتے، جیکسن نے فخریہ انداز میں کہا۔ نہ ہوتے ہو، لیکن اگر اسی طرح کسی ہندوستانی شوہر سے واسطہ پڑ گیا تو پھر میں کہیں کا نہ ہوگا۔ آخر تم ڈرتے کیوں ہو؟ جیکسن بولا۔ میں موجود تو ہوں۔ نہیں صاحب، بات دراصل یہ ہے کہ اب میں اپنی ملازمت سے کچھ تنگ آ گیا ہوں۔ یہ اور بات ہے، جیکسن نے کہا، لیکن میں تمہیں کسی طرح اس کی رائے نہ دوں گا کہ تم اس معاملے کو ادھورا ہی چھوڑ کر الگ ہو جاؤ۔ اس سے تمہارے سابقہ کارناموں پر بھی خاک پڑ جائے گی۔ صاحب، کچھ سمجھ نہیں آتا کہ کیا کروں، فریدی نے زچ ہو کر کہا۔ اپنی تفتیش جاری رکھو، اگر تم نے یہ مورکہ سر کر لیا تو ساری دنیا میں تمہارا نام ہو جائے گا۔ یہ لالچ میرے لیے کم نہیں، فریدی نے کہا۔ خیر، میں کوشش کروں گا، ویسے مجھے کامیابی کی 1% بھی امید نہیں۔ تم نواب رشید الزماں سے مل کر اس چیز کی تصدیق کیوں نہیں کرتے؟ کیا تمہیں دھوکہ دینے والی در حقیقت اس کی لڑکی ہی تھی؟ میرے خیال سے تو یہ بالکل بے سود ہوگا، کیونکہ اس قسم کی کوئی بھی لڑکی اپنا صحیح پتہ و نشان نہیں بتاتی۔ تمہارا یہ بھی خیال صحیح معلوم ہوتا ہے، جیکسن نے کہا۔ پھر آخر اب کیا کرو گے؟ نیو اسٹار کے دفتر کی نگرانی، فریدی کچھ سوچتے ہوئے بولا۔ یہ بات اب پایا ثبوت کو پہنچ گئی ہے کہ لیونارڈ اسی اخبار کے ذریعے اپنا جال پھیلا رہا ہے۔ پہلے میں بھی اسے تمہارا شبہ سمجھتا تھا، جیکسن بولا، لیکن اب مجھے بھی کچھ یقین آ چلا ہے۔ لیکن میں ایک بار پھر عرض کروں گا کہ اس طرح بھی ہم لیونارڈ کو نہ پا سکیں گے۔ یہ اور بات ہے کہ اس کے کچھ ایجنٹ گرفتار ہو جائے۔ وہ خود معلوم نہیں کس تہہ خانے میں اپنا کام کیا کرتا ہے۔ بہرحال کچھ بھی ہو، تمہیں ہمت نہ ہارنی چاہیے، جیکسن نے کہا۔ سچ پوچھیے تو میں آپ ہی کی ہمت دلانے پر اب تک ڈٹا ہوا ہوں، ورنہ کبھی کا الگ ہو گیا ہوتا۔ بات یہ ہے کہ میں تمہیں ساری دنیا میں مشہور دیکھنا چاہتا ہوں، جیکسن نے کہا۔ شکریہ، فریدی نے اٹھتے ہوئے کہا۔ میں ایک بات اور عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اب میں 3-4 دن تک آفس نہ آ سکوں گا۔ کیوں؟ جیکسن نے چونک کر کہا۔ میں نیو اسٹار کے دفتر کے کونے کونے سے واقفیت حاصل کرنا چاہتا ہوں، فریدی بولا۔ لیکن تم وہاں کس حیثیت سے رہو گے؟ جیکسن نے کہا۔ یہ بھی بتا دو تاکہ وہاں تمہاری حفاظت کی جا سکے۔ میں وہاں معمولی مزدور کے بھیس میں رہوں گا، فریدی نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ گھنی سفید داڑھی، پھولی ہوئی ناک اور ماتھے پہ گہرے زخم کا نشان۔ جیکسن نے معنی خیز انداز میں سر ہلایا اور فریدی اٹھ کر چلا گیا۔ دوستو، آپ سن رہے تھے جاسوسی دنیا۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے۔ You are listening to Jasusi Dunya on Radio Manu 90.0 FM. سنتے رہیے ریڈیو مانو 90.0 FM۔ چلو بات کر کے دیکھتے ہیں۔
ये है रेडियो मानू 90.0 FM। आइए अब सुनते हैं द माइंडफुल मिनट। Mahatma Gandhi once said, "You must be the change you wish to see in the world." آدمی کو سمجھنا بہت مشکل ہے جب تک اسے بار بار آزما نہ لیا جائے۔ وقرات۔ ونوبا بھاوے کہتے ہیں منشیہ جتنا گیان میں گھل گیا ہو اتنا ہی کرم کے رنگ میں رنگ جاتا ہے۔ This is Radio Manu 90.0 FM. You were listening to the Mindful Minute. आप सुन रहे हैं रेडियो मानो 90.0 FM। चलो बात करके देखते हैं। You are listening to जासूसी दुनिया on Radio Manu 90.0 FM. ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से खैर मकदम है जासूसी दुनिया में। आइए अब आगाज़ करते हैं। मैं एक बात और अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अब मैं 3-4 दिन तक ऑफिस ना आ सकूँगा। क्यों? जैक्सन ने चौंक कर कहा। मैं न्यू स्टार के दफ्तर के कोने कोने से वाकफियत हासिल करना चाहता हूँ, फरीदी बोला। लेकिन तुम वहाँ किस हैसियत से रहोगे? जैक्सन ने कहा। ये भी बता दो ताकि वहाँ तुम्हारी हिफाजत की जा सके। मैं वहाँ मामूली मज़दूर के भेस में रहूँगा, फरीदी ने कुछ सोचते हुए कहा। घनी सफ़ेद दाढ़ी, फूली हुई नाक और माथे पे गहरे ज़ख्म का निशान। जैक्सन ने मानी ख़ेज़ अंदाज में सर हिलाया और फरीदी उठकर चला गया। उसी दिन रात को फरीदी घर पर सार्जेंट हमीद को हिदायत दे रहा था। मेरे बताए हुए हुलिये के बूढ़े के भेस में तुम्हें न्यू स्टार के दफ्तर में रहना होगा और उस वक्त तक तुम वहाँ मौजूद होंगे जब तक तुम्हें वहाँ से बुलाया ना जाए, फरीदी ने कहा। उसने हमीद को अपनी स्कीम की सारी तफसीलात से आगाह कर दिया था। लेकिन मैं वहाँ खपूंगा कैसे? हमीद ने कहा। अगर उस शक्ल का कोई और आदमी वहाँ हुआ तो? अगर वहाँ उस शक्ल का कोई और आदमी ना होता तो मैं ये प्रोग्राम ही ना बनाता, फरीदी ने कहा। तो फिर उस आदमी को वहाँ जाने से कैसे रोकिएगा? हमीद ने कहा। अरे भाई, वो सब मैं कर लूँगा। अच्छा, तुम फ़ौरन तैयार हो जाओ। मैं तुम्हें उस शख्स से मिलाना चाहता हूँ ताकि तुम अच्छी तरह उसकी सूरत जहन नशीन कर लो। थोड़ी देर के बाद दोनों शहर के एक घटिया से शराब खाने में दाखिल हो रहे थे। ये शराब खाना भी था और होटल भी। बाहर से आए हुए कम हैसियत मुसाफिरों के लिए यहाँ सस्ते कमरे भी मिल जाते थे। फरीदी और हमीद को देखते ही होटल का मैनेजर लपक कर उनके करीब आ पहुँचा। कहिए हुजूर, खैरियत तो है? उसने मुस्कुरा कर कहा। मेरे कमरे की कुंजी, फरीदी ने कहा। और हाँ, फजलू को भी भेज देना। मैनेजर ने फरीदी को एक कुंजी लाकर दी। फरीदी और हमीद जीने तय करके एक बंद कमरे के साथ आकर रुक गए। फरीदी ने ताला खोला और दोनों अंदर दाखिल हो गए। फरीदी ने दिया सिलाई जलाकर एक ताक पर रखी हुई बत्ती रोशन कर दी। यह आपका कमरा है? हमीद ने हैरत से कहा। हाँ, ऐसे बहुत कमरे मैंने शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में ले रखे हैं, फरीदी ने कहा। और मुझे उनका इल्म नहीं, हमीद ने पल के झपकाते हुए कहा। हाँ, यूं ही मौके पड़ने पर तुम्हें भी रफ्ता रफ्ता उनका इल्म हो जाएगा, फरीदी ने कहा। जानते हो होटल का मैनेजर कौन है? नहीं, एक बदमाश और नंबर 10 का आदमी, मगर है बड़े काम का, फरीदी ने कहा। जीने पर आहट सुनाई दी और चंद लम्हों के बाद एक बूढ़ा कमरे में दाखिल हुआ और वो सलाम करके एक तरफ खड़ा हो गया। फजलू, तुम न्यू स्टार के प्रेस में काम करते हो ना? फरीदी ने कहा। जी हुजूर। अच्छा देखो,
تمہیں کچھ دن تک اسی کمرے میں رہنا ہوگا اور یہ تمہارے بھیس میں تمہارا کام کریں گے۔ ارے حضور، کوئی خاص کام ہو تو مجھے ہی بتائیے، بوڑھا بولا۔ نہیں، تم نہ کر سکو گے۔ جیسی حضور کی مرضی، بوڑھے نے کہا۔ 1 گھنٹے کے بعد مجھے کام پر جانا ہوگا، آج کل نائٹ ڈیوٹی میں ہوں۔ اچھا حمید، تو تم تیار ہو جاؤ، میں ابھی تمہیں فضلو بنائے دیتا ہوں، فریدی نے کہا، اور کمرے میں رکھے ہوئے ایک بڑے صندوق کو کھول کر اس میں سے بھیس بدلنے کا سامان نکالنے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کمرے میں ایک ہی شکل کے 2 بوڑھے کھڑے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک بوڑھا باہر چلا گیا اور دوسرا وہیں کھڑا رہا۔ ہاں تو فضلو، جب تک تمہیں میری طرف سے کوئی اطلاع نہ ملے تم یہیں اس کمرے میں رہنا، میں نے مناسب انتظام کر دیا ہے، تمہاری ضروریات کی ساری چیزیں یہیں پہنچتی رہے گی۔ اب فریدی نے بھی بھیس بدلنا شروع کر دیا۔ تقریباً آدھا گھنٹے کے بعد اس کی جگہ پر ایک ادھیڑ عمر کا ملٹری آفیسر کھڑا سگار پی رہا تھا۔ فضلو اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ اچھا اب میں چلا، دیکھو جو کچھ سمجھا دیا ہے اس کے خلاف نہ ہونے پائے۔ مجال ہے سرکار اس کے خلاف کچھ ہو جائے، آپ کے لیے جان بھی جائے تو حاضر ہے، فضلو نے کہا۔ فریدی ملٹری آفیسر کے بھیس میں ہاتھ میں ایک سوٹ کیس لٹکائے باہر آیا اور ٹیکسی کر کے ریلوے اسٹیشن کی طرف روانہ ہو گیا۔ سامعین، آج کے ایپیسوڈ میں اتنا ہی۔ اس کہانی میں آگے کیا ہوتا ہے یہ جاننے کے لیے اگلا ایپیسوڈ ضرور سنیے گا۔ خدا حافظ۔ آپ سن رہے تھے جاسوسی دنیا ریڈیو مانو 90.0 FM پر۔ چلو بات کر کے دیکھتے ہیں۔ Keep listening to Radio Manu 90.0 FM. چلو بات کر کے دیکھتے ہیں۔